बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है कैपिटल व्यू और मैं हूं आपके साथ नाज़िया खान। कैपिटल व्यू में नाज़रीन सबसे पहले आज हम बात करेंगे वज़ीर दाखिला बलूचिस्तान ज़िया लांगू साहब की ने एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कलअदम BNA के बानी और साबिक कमांडर गुलजार इमाम शंबे ने कौम से माफ़ी मांगी है और इस बात को भी तस्लीम किया है कि इस किस्म की जो मुसल्लह तहरीकें हैं उससे कौम को सरासर नुकसान होता है। यकीनी तौर पर रियासत पाकिस्तान और हमारे जो इंटेलिजेंस इदारे हैं ये उनकी बहुत बड़ी कामयाबी है। इस हवाले से आज हम प्रोग्राम में बात कर रहे होंगे। फिर आगे चलकर हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट में 14 मई के हवाले से इलेक्शन के बारे में इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्त पर आज समाअत हुई है, उस हवाले से भी बात होगी। साथ ही साथ हम बात करेंगे भारत ने जो तस्लीम शुदा मुतनाज़ा इलाके में G20 इजलास मुनक्किद कराने की कोशिश की है जो कि जारी है, लेकिन जिस सफारती सुबकी का और नाकामी का उसको सामने करना पड़ रहा है वो भी सबके सामने है। दूसरी जानिब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब इस वक्त आज़ाद कश्मीर में मौजूद हैं। कल उन्होंने वहाँ की कानून साज असम्बली से भरपूर मुदल्लिल और मौसर खिताब किया और आज भी उन्होंने बाग में कश्मीर में बड़ा ही ज़बरदस्त खिताब किया है और भारत को ये दो टोक पैगाम दिया है कि ऐसे इलाके में जो कि इंटरनेशनली रिकग्नाइज्ड डिस्प्यूटेड टेरिटरी है वहाँ पर इस तरह का इजलास मुनक्किद पहले तो करवाया ही नहीं जा सकता, लेकिन अगर करवाया गया है तो ये पैगाम देना कि सब कुछ वहाँ ठीक है ये मुमकिन नहीं है। तो बड़े ही आम मौज़ूआत हैं जिनको आज हम साथ लेकर चलेंगे, लेकिन मैं तारुफ करवा देती हूँ। हमारे साथ हमारे मेहमान इस वक्त मौजूद हैं, हमारे तज्ज़िया का पैनल है, मेहमान तो नहीं कहूँगी, हमारे साथ मौजूद हैं हाफिज़ ताहिर खलील साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। बहुत शुक्रिया सर आपने ज्वाइन किया। उनके साथ तशरीफ़ फरमा है रशीद साफ़ी साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। बहुत शुक्रिया साफ़ी साहब। उनके साथ मौजूद हैं हुमायूं खान साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। बहुत शुक्रिया हुमायूं खान साहब आप हमारे साथ मौजूद हैं। इसके अलावा शहजादा जुल्फ़िकार साहब भी हमारे साथ मौजूद होंगे और हमारे साथ आज मौजूद होंगे मीर ज़िया लांगू साहब, वज़ीर दाखिला बलूचिस्तान साहब, इन तमाम मामलात में बातचीत करने के लिए। हम सबसे पहले अपने गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, लेकिन यहाँ पर एक ब्रेक लेंगे। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो कंटिन्यू करेंगे, साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। दहशतगर्दी की जब भी हम बात करते हैं तो हम सबको ये मालूम है कि पाकिस्तान दहशतगर्दी की फ़रीद से बुरी तरह मुतासिर हुआ है। बहुत ज़्यादा कीमती जानें दी हैं, उसमें सबसे सर फहरिस्त हमारी पाक फ़ौज और हमारी जो मुसल्लह फ़ौज है, जो हमारे इंटेलिजेंस इदारे हैं उनके जवान शामिल हैं। और दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जब भी हम बात करते हैं तो इंटेलिजेंस इदारों ने जिस तनदही के साथ, जिस मेहनत के साथ और जिस जाँफशानी के साथ अपने मुल्क में अमन कायम करने के लिए इनकी नेटवर्क को तोड़ा है, दहशतगर्दों के और कमांडर्स को गिरफ़्तार किया है, ये उसी सिलसिले की एक कड़ी है कि आज हम देख रहे हैं कि कलअदम BNA के साबिक कमांडर गुलजार इमाम शंबे को कुछ दिनों कबल गिरफ्तार किया गया और आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कौम से माफ़ी भी मांगी है। इसी वाले से एक रिपोर्ट हमारे पास तैयार है, वो देखिए फिर बात करते हैं। 20 मई सन 2023 को अलग सुबह दहशतगर्दों के एक ग्रुप ने बलूचिस्तान के मार्केट एरिया जरगून में कायम सिक्योरिटी फोर्सेस की चौकी पर हमला किया। दहशतगर्दों के हमले में 3 जवान शहीद हो गए, जबकि सिक्योरिटी फोर्सेस ने जवाबी कार्रवाई करते हुए एक दहशतगर्द को जहन्नुम वासिल किया। 13 मई को बलूचिस्तान के जिला किला सैफुल्ला के इलाके मुस्लिम बाग में फ्रंटियर कांस्टेबलरी के कंपाउंड पर दहशतगर्दों के हमले के बाद क्लियरेंस ऑपरेशन के दौरान एक शहरी समेत 7 फौजी जवान शहीद हो गए थे। कंपाउंड में मौजूद तमाम 6 दहशतगर्द जो पूरी तरह असलहे से लैस थे, उनका सफाया कर दिया गया। जिला जोब के इलाके संबाजा में सिक्योरिटी फोर्सेस के ऑपरेशन के दौरान अस्करियत पसंदों के साथ फायरिंग के तबादले में एक दहशतगर्द हलाक जबकि एक सिपाही शहीद हो गया। 23 फरवरी को दहशतगर्दों ने बलूचिस्तान के जिला केश में सिक्योरिटी फोर्सेस के काफिले पर हमला किया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने बगैर किसी जानी नुकसान के दहशतगर्दों का हमला नाकाम बना दिया। सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमला करने वाले 8 दहशतगर्द ऑपरेशन के दौरान हलाक हो गए। ISPR ने कहा है कि सिक्योरिटी फोर्सेस कौम के साथ मिलकर बलूचिस्तान के अमन, इस्तेहकाम और तरक्की को सबूताज करने की कोशिशों को नाकाम बनाने के लिए पुरअज़्म है। इसी हवाले से आज वजीर दाखिला बलूचिस्तान जनाब ज़िया लांगो और सेनेटर आगा उमर के हमरा कलअदम तंजीम बलूचिस्तान नेशनलिस्ट आर्मी के साबिक कमांडर गुलजार इमाम उर्फ शंबे ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा है कि बेगुनाह अफराद के कत्ल पर कौम और नौजवानों से माफ़ी का तलबगार हूँ। गुलजार इमाम ने बताया कि कुछ अरसा कबल गिरफ्तार हुआ तो मज़ाहमती तहरीक का बारीक बीनी से जायजा लिया। इस दौरान रियासत और बलूचिस्तान की जियोपॉलिटिकल अहमियत को समझे बगैर जंग लड़ने की गलती का इदराक हुआ।
जी, ये रिपोर्ट आपने देखी नाज़रीन, और इसी तमाम तर सूरत हाल पे और जो अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की है वज़ीर दाखिला बलूचिस्तान मीर ज़िया लागू साहब ने, उसी हवाले से हम उनसे बात करेंगे। टेलीफोन लाइन पर हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सर, आपने ज्वाइन किया। थैंक यू। सर, आपकी आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक ऐसी शख्सियत का जिनको आप कुछ अर्सा कबल जो है वो गिरफ्तार किया गया, उनका एतराफ़ करना और इस बात को तस्लीम करना कि ये जो मुसल्लह जदोजहद है इससे नुकसान सिर्फ बलूचिस्तान की आवाम का है, कैसे देखते हैं सर इस डेवलपमेंट को? बहुत बड़ी कामयाबी है ये। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, हमेशा हम बलूचिस्तान के लोगों बल्कि पाकिस्तान के लोगों को ये कहते रहते हैं कि बलूचिस्तान के खिलाफ एक बहुत बड़ी साजिश खेली जा रही है पाकिस्तान के खिलाफ। किसी न किसी तरीके पाकिस्तान के लोगों को एक दहशतगर्दी में शामिल करके, दहशतगर्दी का शिकार करके पाकिस्तान और खासकर पाकिस्तान जो बलूचिस्तान पाकिस्तान का मुस्तकबिल है उसके जो सीपैक के हवाले से या चाइना की दोस्ती के हवाले से जो एक रोशन मुस्तकबिल है वो हमारे दुश्मनों को बिल्कुल भी एक आंख भी नहीं हो पाती। उस सिलसिले में वो हर कोशिश करते हैं कि किसी ना किसी तरीके से बलूचिस्तान में एक ऐसा पाकिस्तान में बल्कि एक ऐसा वो कायम किया जाए माहौल जो सिर्फ दहशतगर्दी और पाकिस्तान के नुकसान में जाए। हम इस में कभी कभार वो कामयाब हो जाते हैं, जिस तरह आज की कामयाबी का आपने जिक्र किया। हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस अपने इंटेलिजेंस, अपने तमाम चीजों के जरिए कोशिश करते हैं कि ऐसे अनासिर को पकड़ा जाए जिनको बारह कहते हैं बैरूनी ममालिक की एक उनको मदद हासिल होती है। ये मैं समझता हूँ एक बहुत बड़ी कामयाबी है, और जो आज बातें हुई उनसे हमारी नौजवान नस्ल को खासकर सुननी चाहिए, अमल करना चाहिए कि हमारा मुल्क ये है, अगर तरक्की हम इसको देंगे तो हम भी तरक्की करेंगे। अगर इस मुल्क को हम दहशतगर्दी का शिकार बनाएंगे, इसको हम पीछे ले जाएंगे तो इससे हम खुद भी पीछे जाएंगे। बिल्कुल ठीक। अच्छा सर, ये साहब जो है वो खासे मकबूल हैं वहाँ पर और आइकॉनिक हैसियत रखते हैं। सर, अगर आप कुछ बता सके कि ये किन किन तहरीकों को जो है वो हेड करते रहे हैं? देखिए, ये बलूचिस्तान की जो मजम्मती तहरीक रहा है या जो दहशतगर्दी की तहरीकें रही है उसमें ये बहुत अहम रहे हैं। इनके जो बलूचिस्तान के बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशन चल रहे हैं, इन्होंने की जो है सेकंड पे उस पर भी काम किया है, या नजर के साथ भी काम किया है। इनकी अपनी ऑर्गेनाइजेशन भी है जिन्होंने लोगों को मारने की जिम्मेदारी भी कबूल की है और पाकिस्तान की तनसीबात को नुकसान पहुंचाने की भी जिम्मेदारी कबूल की है, जिनको मैं समझता हूँ बगैर तशद्दुद जोर जबरदस्ती के उनकी आंखों की पट्टियां खुल गई हैं, जिनको सब कुछ दिखाई गई है और उनको महसूस हुआ है, एहसास हुआ है कि मैंने जो रास्ता इख्तियार किया वो दहशतगर्दी का रास्ता था, वो बल्कि अपने मुल्क कौम सबके साथ दुश्मनी का रास्ता था। और मैं उसको महसूस हो गया है कि हमारा मुल्क भी पाकिस्तान है, हमारी तरक्की भी पाकिस्तान से वाबस्ता है। ठीक है, बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया सर, आपने टाइम दिया। मीर ज़िया लागू साहब वज़ीर दाखिला बलूचिस्तान हमारे साथ मौजूद है, इस हवाले से अपना मौक़िफ़ रख रहे थे। हाफिज़ सर खलील साहब, ये हमारी पाकिस्तानी रियासत की, हमारे इंतदारों की किस कदर बड़ी कामयाबी है कि गिरफ़्तार किया जाना और फिर उसके बाद उनका आकर कौम से माफ़ी मांगना और बताना कि जितनी मुसल्लह तहरीकें हैं ये कौम के मुफाद में नहीं है बल्कि आवाम का सरासर नुकसान है इसमें। थैंक यू नाज़िया, ये बहुत इम्पॉर्टेंट आज वाक़या हुआ है और होम मिनिस्टर साहब ने भी और आपकी जो स्पेशल रिपोर्ट है उसने बड़ा डिटेल इसका बैकग्राउंड जो है वो बयान किया है कि बलूचिस्तान में बदअमनी की क्या वजूहात रही हैं और उस बदअमनी पर काबू पाने के लिए जो इक़दाम किए गए हैं उनकी भी कुछ तफसील बयान की गई है। जी देखिए, बलूचिस्तान जो है वो कुछ अरसे से बदअमनी का और वहाँ दहशतगर्दी का शिकार रहा है और इसमें हालिया दिनों में हमने ये भी देखा कि बलूचिस्तान में अफ़गानिस्तान की तरफ से भी पाकिस्तानी पोस्टों पर अटैक होते रहे हैं और पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस को नुकसान पहुंचाया जाता रहा है। पाकिस्तान में जो दहशत गर्दी शुरू हुई है 2000 से और 2010 तक, 2000 आगे उससे 12 तक, उसके पीछे कोई ये महज जो है बलूचिस्तान की अलहदगी पसंद तहरीक नहीं है या कोई मजहबी फ़िरकावारियत नहीं है या हम टोटली किसी एक अंसर को जो है उसका ज़िम्मेदार करार नहीं दे सकते, बल्कि देखें ये पाकिस्तान में जो दहशतगर्दी है इसके पीछे जो है कुछ आलमी जो ताकतों की जो सरगर्मियां हैं, रेशा दवानियाँ हैं और आविज़शें हैं ताकतों की, सुपर ताकतों की, वो भी इस पर शामिल रही हैं। उसकी वजह और बलूचिस्तान इसका मरकज़ इसलिए रहा है कि इसकी दो वजूहात हैं। एक तो यह है कि बलूचिस्तान
कुदरती वसाइल से माला माल इलाका है, और दूसरी वजह यह है कि बलूचिस्तान की जियो स्ट्रेटिजिक जो पोजीशन है वो आलमी ताकतों की नज़र में बहुत काबिल तवज्जो है, और वहाँ जो है सरगर्मियाँ आलमी ताकतों की बढ़ती रही हैं। ठीक है। और आप ये देखें, थोड़ा सा मैं इसका बैकग्राउंड बताऊंगा आपको जी, जी। कि 1962 में हेनरी किसिंजर के बयानात, जी फिर 1971 में जब इंदिरा गांधी अमेरिका के दौरे पर गई हैं तो यूनाइटेड स्टेट्स में उन्होंने ये स्टेटमेंट दिया था। देखिए, पहली बार ये अमेरिका के दौरे में इंडिया ने अपनी जो मनफी अज़ाइम थे वो आश्कार किए कि बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा, जो इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा का इलाका है यानी सूबा सरहद, ये पाकिस्तान के हिस्से नहीं है। ये उस वक्त उन्होंने स्टेटमेंट दिया था। फिर 2012 में आप देखें कि अमेरिकी कांग्रेस ने एक करारदाद पेश होती है और उसमें बलूचिस्तान को आज़ाद कराने की एक साजिश आश्कार होती है। तो ये वो तमाम अवामिल हैं जो हमें बताते हैं कि आलमी ताकतें जो हैं वो इस वक्त इंडिया जो है आलमी ताकतों का एक बड़ा जी वो तो कोई मौका वैसे भी हासिल उसका फ्रंट मैन बना हुआ है, बिल्कुल उसके जरिए सारी सरगर्मियां हो रही हैं। बिल्कुल ठीक है। शहजादा जुल्फ़िकार साहब हमारे साथ मौजूद हैं। शहजादा जुल्फ़िकार साहब, ये अगर हम ओवरऑल देखें तो हमारी जो मुसल्लह फ़ौज है, हमारे इंटेलिजेंस इदारे हैं, बहुत काबिल तहसीन और काबिल सताइश बात है सर, क्योंकि बलूचिस्तान हम देखते हैं कि एक नेचुरल ग्रीवियंसेस का भी एक मरकज़ रहा है और वहाँ पर ये चीज़ें जो हैं वो गाहे बगाहे टाइम बाई टाइम हमें नज़र आती रही हैं। लेकिन जिस तरह वहाँ पर अमन कायम करने की कोशिशें की जा रही हैं जिसमें बहुत कामयाबी मिली है, और वज़ीर आज़म का भी हालिया वहाँ का दौरा 2 दफ़ा का, और जिस तरह से उसको किया जा रहा है प्रोजेक्ट बलूचिस्तान को, जिस तरह से अभी उन्होंने कहा कि बलूचिस्तान जो है वैसे भी कुदरती वसाइल से माला माल है, इस सारी चीज़ों को सर आप कैसे देखते हैं, कैसे समअप करेंगे सर? देखिए, ये तो इसमें कोई शक नहीं है। आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस, ज़ाहिर है ये हमें तो 1 साल से हम इस पर लिख भी चुके हैं, बहुत से टीवी टॉक शो और उसमें हम इस पे हम बात करते रहे हैं कि ये बहुत अरसे से ये शुरू था कि किस तरीके से और किस तरह उनको गिरफ्तार हुए। उसके बाद ये कामयाबी इसलिए है कि मकरान के उस हिस्से में बरामदक बुगटी, जिनका बलूचिस्तान रिपब्लिकन जो आर्मी है उसके से हट कर ये अलग इन्होंने ग्रुप अपना बनाया, बलूचिस्तान नेशनल अलायंस। और उसके बाद ब्रास एक अलायंस है उन तमाम ग्रुप्स का या उन जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं उसमें वो शामिल थे और तमाम कार्रवाइयाँ करते थे और सारा कुछ उन्होंने किया। लेकिन बिल आखिर शायद आज उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस चीज़ का यादा भी किया कि मैं गलत था, और मैं समझता हूँ कि आज भी वक्त है वो तमाम जो मेरे साथ लोग रहे हैं वो आ जाएं, मेरे साथ कमांडर जो रहे हैं, मेरे साथ जो फुट सोल्जर रहे हैं वो आ जाएं, दूसरे जितने ग्रुप हैं जो इस वक्त पहाड़ों में दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में मुलविस हैं वो आ जाएं, क्योंकि मैंने देखा कुछ नहीं है इसमें सिवाय इसके कि आप अपनी ज़िंदगी, अपने फैमिली और नौजवानों को जो भी उन्होंने अपनी बातें तमाम बातें की, तो ये कामयाबी बहुत ज़्यादा है। दूसरा, आपने इशारा किया कि अभी प्राइम मिनिस्टर गए थे और उस बॉर्डर मार्केट का देखें, ये उसके साइड पे एक तो काइनेटिक जो आपके वो ऑपरेशन चल रहे होते हैं, IBOs चल रहे होते हैं, साथ साथ आपने मकरान के उन एरिया पे जो 7 में से एक बॉर्डर मार्केट का आपने जो है मंद पिशीन का इफ्तिताह किया, उससे क्या होगा, उससे फॉर्मलाइज हो जाएगी बहुत छोटे मोटे जो लोगों के बिजनेस का वो हो जाएगा। कराची इस्लामाबाद से वाहिद जरिया ये था, जितने बड़े बड़े आपके सनत आपके जो ट्रेडर्स थे, बिजनेसमैन थे, वो चागी का एरिया जो है तफ्तान से सारा कुछ इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते थे। अब क्या होगा, जो कराची वालों को रोड बड़े अच्छे हो गए, आपका मंद पिशिन से होगा, गब्त से होगा, माशकेल से होगा, और पंजगूर के 2-3 पॉइंट्स हैं वहां से होगा। ये 7 पॉइंट जब खुल जाएंगे, आम आदमी को रोजगार मिलेगा। पहले ही प्राइम मिनिस्टर ने एक लेटर भी लिख चुके हैं कि आप टोकन सिस्टम से हट के अभी क्या है, अभी ईरानी जो डीजल और पेट्रोल है, एक आम आदमी जो है जितना चाहता है वो ले आता है, लेकिन इस महीने में 1 दिन वो लेके आता है अपनी गाड़ी पर, और उसके बाद 1.5 महीने बाद उसका नंबर आता है। वो टोकन सिस्टम है। लेकिन प्राइम मिनिस्टर ने और वफाकी हुकूमत ने बड़ा अच्छा स्टेप लिया। उन्होंने लेटर लिखा, उन्होंने कहा भाई आप इसको ओपन कर दें। ओपन से मुराद वहाँ का जो ग्वादर का, पंजगूर का और केच का जितने एरियाज हैं, वहाँ के जो लोकल लोग हैं, अगर वो ये चीज़ें करेंगे तो लोकल इकोनॉमी जनरेट होगी, आम आदमी जो है वो इस ट्रेड में इंगेज होगा,
پھر اس کو کیا ضرورت پڑے گی کہ وہ کسی کی مدد کرے, پھر اس کو کیا ضرورت پڑے گی کہ وہ نشاندہی نہیں کرے کہ غلط لوگ آ کے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, یہاں چھپے ہوئے ہیں, یہ کام کر رہے ہیں, وہ کام کر رہے ہیں, تو اس سے ایک مدد ملے گی. عام آدمی توجہ دینی چاہیے. روڈ آج بھی اگر سوراب پنجگور کا روڈ بہتر ہوا, پھر پنجگور اور تربت کا روڈ بہتر ہوا, اس کی وجہ سے آپ یقین کریں پک اپ اور ٹرکس کے علاوہ کار گاڑیوں میں بھی لوگ پیٹرول اور ڈیزل لاتے ہیں, جس سے ان کو ایک فائدہ ہوا ہے. ان کے گھر پکے ہو گئے ہیں, لائف سٹائل ان کا چینج ہو گیا ہے, بچے ان کے پڑھنے لگے ہیں, وہ ایفورڈ کرنے لگے ہیں کہ بچوں کو کوئٹہ شفٹ کریں, کوئٹہ سے یا اگر جو ایفورڈ کر سکتے ہیں کراچی کے اسکولوں میں وہ ان کو پڑھا رہے ہیں. تو یہ لوگوں پہ توجہ دینی چاہیے, اس پہ ہونا چاہیے. دوسرا ایک کام جو ڈاکٹر مالک کے زمانے میں ہوا, بات چیت کا سلسلہ ضرور ہونا چاہیے. ان لوگوں کو انگیج کرنا چاہیے تاکہ کم سے کم ان کی تعداد ہو اور وہ شرنک ہوتے جائیں اور کم ہوتے جائیں, تو گورنمنٹ کو بھی اس کو فائدہ ہوگا اور لوگوں کو بھی اس سے فائدہ ہوگا. بالکل ٹھیک. اچھا رشید صافی صاحب, اگر ہم یہ جو صاحب ہیں جن کو گرفتار کیا گیا اور آج ان کا اعترافی بیان بھی آیا کہ جی ایسا نہیں ہونا چاہیے جو کچھ ہوا, اس کی ہسٹری میں ابھی بیفور پروگرام آپ سے جان رہی تھی تو کافی آپ نے ڈیٹیل سے بتائی. میں چاہوں گی ہمارے ناظرین کے اگر آپ بھی گوش گزار کریں جو پس منظر ہے, کس بیک گراؤنڈ سے تھے, کہا جاتا ہے کہ کافی پڑھے لکھے تھے, از اٹ ٹرو؟ دیکھیے شہزادہ صاحب نے تو ان کے بارے میں کچھ نہ کچھ جو بنیادی باتیں تھی وہ بتا دی. گلزار امام شمبے جو تھے واقعی جو بلوچ ریزسٹنٹ یا مزاحمت جو تھی سو کال, اس کے ایک آئیکونک فگر رہے ہیں, اور وہ پنجگور سے ان کا تعلق تھا, اور 2009 سے لے کر اپنی گرفتاری تک وہ جتنی بھی عسکریت پسندی یا دہشت گردی ہوتی رہی تو اس کی اعلیٰ قیادت میں وہ شامل رہے ہیں. ابتدا میں انہوں نے بی آر اے سے سٹارٹ کیا اور برآمدہ بگٹی کے 2009 میں نائب بھی رہے, اس کے بعد پھر بی این اے گئے, اور پھر جو براس ہے وہ اس کی بنیاد جو کئی تنظیموں کا ایک مجموعہ ہے اور سب سے زیادہ متشدد تنظیم رہی تھی. اور جس وقت ان کی گرفتاری ہو رہی تھی تو اس وقت وہ آپریشنل کمانڈر تھے اس تنظیم کے, اور ان کے رابطے تھے بہت قریبی انڈین انٹیلیجنس ایجنسیز کے ساتھ. اور یہ 2017 میں فیک پاسپورٹ کے ذریعے, بلکہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اس سے زیادہ مرتبہ انڈیا جا بھی چکے ہیں, اور ان کی جو انڈین ایجنسیز کے ساتھ جو لذان تھا وہ بھی بہت قریبی تھا. اور اس کی سب سے جو خطرناک پہلو تھی ریاست پاکستان کے لیے ان کی ذات کی, وہ یہ تھی کہ عام لوگ یعنی عام بلوچ اور جو ملیٹنٹس تھے ان کے بیچ میں ان کا ایک رابطے کار کے طور پر یہ موجود رہتے. شروع میں شہزاد صاحب بہتر جانتے ہیں کہ ایک مقامی اخبار سے بھی وابستگی ان کی رہی, پھر کچھ اپنے جو کنٹریکٹر کے طور پر بھی کام کرتے رہے, لیکن 2019 سے لے کر اپنی گرفتاری تک وہ بہت مقبول تھے. ان کو تنظیمی صلاحیتیں ان کی بہت زیادہ تھی. ان کے کہنے پہ بہت سارے نوجوان بلوچ جو تھے وہ گمراہ ہوئے تھے, انہوں نے ہتھیار اٹھائے تھے, جس طرح آج انہوں نے اپنی گمراہی خود تسلیم کی ہے. اور ان کی بات بہت اچھی ہے کہ ریاست ماں جیسی ہے, اور انہوں نے اپنی غلطیوں کا اعتراف کیا ہے, اور آئندہ کے لائے عمل کے بارے میں وہ یہ چاہ رہے کہ بلوچ جو مزاحمت کار ہے یا جو بلوچ چاہتے ہیں کہ ان کو ترقی کے دائرے میں شامل کیا جائے وہ قانون کے دائرے میں رہے. جو ان کا یہ پیغام تھا وہ بہت ہی اہم ہے. اب قانون تو اپنا رستہ خود بنائے گا کہ گلزار امام کے ساتھ قانون کیا رویہ اختیار کر رہا ہے, لیکن ان کا یہ پیغام بہت ہی ڈائنامک تھا اور بہت ہی اس کا اثر بلوچستان کی امن و امان کے حوالے سے اس پہ اچھا اثر پڑ سکتا ہے. اور ان جیسے جو بٹکے ہوئے جو عسکریت پسند ہے وہ ہتھیار رکھ سکتے ہیں. لیکن اس میں یہ میں ضرور کہنا چاہوں گا کہ یہ بہت پیچیدہ آپریشن تھا, اور پاکستانی انٹیلیجنس اداروں کی ایک شاندار کامیابی ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ بہت ہی ایک منظم انداز سے اس قسم کے اعلیٰ جو قیادت کے حامل عسکریت پسند تک پہنچنا, پھر ان کو ٹریپ کرنا اور ٹیکنیکل بنیادوں پہ اور ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے پھر 12 گھنٹوں کے اندر اندر ایک کلائمیکس آپریشن کر کے ان کو گرفتار کرنا, اور ان سے پھر تفتیش کے نتیجے میں بہت ساری اہم معلومات حاصل کرنا, یہ پاکستانی انٹیلیجنس اداروں کی بہت بڑی کامیابی ہے. اور یہ اس کا جو بلوچ جو انسرجنسی ہے یا وہاں پہ جو بدامنی ہے
اس کے خاتمے میں، اس کی کمی میں اس کے بہت زیادہ اثرات اس کے پڑیں گے. اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ انڈین انٹیلیجنس ایجنسی جو اپنے وہ بہت ان کو زوہم رہتا ہے، ان کو ایک دفعہ پھر ایک بہت بڑی ناکامی ہوئی ہے. ان کی بھرپور کوشش تھی کہ گلزار امام شنبے کو وہ بچا سکے. انہوں نے ہر طریقے سے ان کی تنظیم کی اور ان کی ذاتی طور پر مدد کرنے کی کوشش کی، لیکن پاکستانی انٹیلیجنس کو خراج تحسین پیش ہمیں کرنا پڑ رہا ہے کہ ایک دفعہ پھر انہوں نے ثابت کر دیا کہ واقعی پاکستانی انٹیلیجنس ادارے جو ہے پاکستان کی سلامتی کے لیے تمام صلاحیتوں سے وہ مسلح ہے اور تمام صلاحیتیں جو ہے ان کی بروئے کار لائے جائیں. بالکل ٹھیک. اچھا ہمایوں خان صاحب، یہ جو ان کی گرفتاری ہے، یہ جو باقی ملیٹنٹس ہیں ان کے لیے کیا پیغام رکھتی ہے؟ تھینک یو نازیہ. بیسکلی اس وقت جو ٹیکٹونک شفٹس آ رہی ہیں دنیا کے اندر، جیو پولیٹکس اور جیو اکنامکس کے اندر، اس کے اندر بلوچستان ایک بہت اہمیت کا حامل ایک ایسا پروونس ہے اور پاکستان کا علاقہ ہے جو کہ 60% پلس کی ہماری اس میں ہے. یہاں پہ گریوینسز ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ پچھلے 70-75 سالوں میں یہاں پہ معاملات اس طرح سے ڈیل نہیں کیے گئے جس طرح سے کرنا چاہیے تھا. نو گو ایریاز تھے، بہت ساری چیزیں تھیں، لیکن پچھلے چند 1 یا 2 دہائیوں سے یہاں پہ ایک بڑی کنسرٹڈ ایفرٹ ہے اسٹیٹ آف پاکستان کی طرف سے. سب سے پہلی جو سب سے اچھی اور بڑی جو وہ تھی وہ آغاز حقوق بلوچستان کا ایک پیکیج اناؤنس ہوا تھا. NFC کے اندر بلوچستان کو ایک ایکسٹرا شیئر دیا گیا ان کی بیکورڈنیس کے ہونے کی وجہ سے، اور پھر اس کی پراکسیمیٹی افغانستان اور ایران کے ساتھ، ایک بہت بڑا بارڈر ہے جو دونوں کے ساتھ ہے. ان لوکل جو گریوینسز ہیں اس کو ایڈریس کرنے کی اسٹیٹ آف پاکستان کی طرف سے کوشش کی گئی، پاکستان آرمی کی طرف سے کی گئی، گورنمنٹ آف پاکستان کی طرف سے کی گئی. اور ابھی آپ نے اپنی شہزاد صاحب کے ساتھ سوال کے اندر جو کہا کہ پرائم منسٹر نے جو چند دن پہلے افتتاح کیا بارڈر مارکیٹس کا، اس کے بعد الیکٹریسٹی لائن کا کیا، یہ ایک بڑی خوشائند بات ہے. یہ شروع کہاں سے ہوتی ہے؟ گورنمنٹ نے ریئلائز کیا کہ ہمیں یہاں پہ انویسٹ کرنا ہے اور ہمارے ریسورسز لمیٹڈ ہیں. یہ بھی آپ کو جاننا چاہیے. آپ نے گوادر پورٹ کا افتتاح کیا، چائنا کا جو بیلٹ اینڈ روڈ کا جو جس کو جیول کہا جاتا ہے، کراؤن آف دا جیول جو ہمیں ہے، وہ یہاں سے شروع ہوا. آپ نے بوستان انڈسٹریل ایریا جو ہے وہ سٹارٹ کرنے کی کوشش کی. آپ نے مختلف پروجیکٹس یہاں پہ کیے. یہاں پہ ریکوڈیک ہے، یہاں پہ بہت سارے پروجیکٹ ہیں جو گورنمنٹ کوششیں کر رہی ہے، موجودہ گورنمنٹ کر رہی ہے اور اس سے پہلے والی گورنمنٹ نے بھی کیا. اس تناظر میں ایک ایسی آرگنائزیشن کا جس کا تمام دوستوں نے اس سے پہلے ذکر کیا، ان کا وہاں پہ اریسٹ ہونا، اور پھر اریسٹ ہونے کے بعد جو ان کی گفتگو تھی وہ بڑی معنی خیز ان سینس تھی. انہوں نے کہا کہ اس کے بہتر طریقے بھی ہیں، آپ لڑ کے مر کے وہ بھی کر سکتے ہیں اور گفتگو کے ذریعے بھی کر سکتے ہیں. بلوچستان کی عوام بڑی غیور عوام ہے، ان کے انڈرسٹینڈنگ پولیٹیکل بہت ایکٹیو ہے. تو میرا خیال ہے کہ اب جو دنیا کے اندر چینجز ہو رہی ہیں اس میں جو 2 اہم چیزیں آج ہوئی ہیں وہ یہ ہے کہ ہمارا جو انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن تھا وہ یہ بتاتا ہے کہ جو ہمارے شہیدوں کا جو لہو ہے وہ رائے گاہ نہیں گیا. ISI نے اور انٹیلیجنس نے آپریشن کر کے ایک بڑے لمبا، اور یہ اس کی ایک بڑی کمپریہنسو ڈیٹیل ہے جو ہمیں شاید نہ بھی پتہ ہو، لیکن جن کو پتہ ہے ان کو پتہ ہے کہ کس طرح ان کو پکڑا گیا. اور اس کے بعد ہم نے 1 لاکھ سے زیادہ جانیں دی ہیں. ہم نے $150 بلین کا نقصان کیا ہے دہشت گردی کی اس جنگ میں. اس سینس میں بلوچستان کے لوگوں کی گریوینس کو ایڈریس کرنا، جو پرائم منسٹر کا ریسنٹ وزٹ اور اس سے پہلے آغاز حقوق بلوچستان سے یہ معاملہ سٹارٹ ہوا تھا اور بہت ساری چیزیں ہوئی ہیں. اب آئندہ بھی ہم نے ان لوگوں کی ہیلپ کرنی ہے. اور یہ جو وہ لوگ ہیں جو بھٹکے ہوئے تھے، گمراہ ہو گئے، بندوق اٹھا کے پہاڑ پہ چڑھ جانا، آج انٹیریئر منسٹر نے جو بلوچستان کے ذکر کیا کہ ہم ان کے ساتھ بات چیت کریں گے، ان کو اپنے ساتھ ملانے کی کوشش کریں گے، کیونکہ بلوچستان پاکستان کی لائف لائن ہے. منرل ریسورسز لے لیں، وہاں کی عوام لے لیں، وہاں کے لوگ لے لیں، اس کی جیوگرافیکل پراکسیمیٹی لے لیں، بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو لے لیں، سی پیک لے لیں. بلوچستان کی ترقی جو ہے وہ لازم و ملزوم ہے پاکستان کی ترقی کے ساتھ، اور گورنمنٹ کی ریئلائزیشن ہے. تو اس سینس میں یہ بہت بڑا اچھا اقدام ہے. اللہ کرے کہ جو گلزار صاحب ہیں اور پھر ان کے بعد جو ابھی اس وقت جو ان کی BNA کو جو لیڈ کر رہے ہیں، جو ان کے نائب ہیں جو کر رہے ہیں، ان کو بھی ریئلائزیشن ہو کہ اگر ان کا لیڈر مان رہا ہے تو باقی لوگ بھی ہتھیار ڈال کے ہماری انٹیلیجنس کی جو ہے بالکل میں اسی کو کنٹینیو کرنا چاہوں گی. شہزادہ ذوالفقار صاحب، ہمایوں خان صاحب نے ابھی یہ بات کی کہ ظاہر ہے میں اپنا سوال یوں رکھتی ہوں آپ کے آگے، کیونکہ یہ ایک مسلح جدوجہد کے بانی تھے نا سر، ان کے کہنے پہ ظاہر ہے بہت سے لوگوں نے ہتھیار اٹھائے، ان کی بات مانی جاتی تھی، ان کی جو ہے وہ بات میں اثر رکھتے تھے، لوگ سمجھتے تھے. اب اگر انہوں نے ہتھیار ڈال دیا ہے تو باقی ملیٹنٹس کو ایک تو پیغام کیا جاتا ہے، اور جو باقی تحریک کے ان کے لوگ تھے اور جو باقی جو مسلح جدوجہد کر رہے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ آنے والے وقت میں وہ بھی اس طرح کی اقدام اٹھائیں گے؟
देखें, एक तो बात इनके अपने ग्रुप की है। मेरी नॉलेज ये है, मेरी इंफॉर्मेशन ये है, ये काम पहले शुरू हो गया है। जो हमारे अदारे हैं उन्होंने इनसे तो मालूमात सारी इकट्ठी कर ली, मालूमात इनसे ले लिए और उन्होंने अपने तौर पर ये काम शुरू कर दिया कि उन लोगों से कांटेक्ट किया जाए, उन तमाम लोगों से, उनके अजीज़ रिश्तेदारों से कांटेक्ट किया जाए, उनको बताया जाए कि आप जो हैं आ जाएं और हथियार डालें। हम आपको जो है ना, कोई आपको लिए कोई सज़ा नहीं है, लेकिन सबसे ज़्यादा बेहतर यह है कि आप मेन स्ट्रीम में शामिल हों। ये काम शुरू हो गया उनके, क्योंकि उस वक्त जब इनकी गिरफ्तारी हुई, उसकी गिरफ्तारी के बाद सब अंडरग्राउंड चले गए, कोई कहाँ गायब हो गया। इनके इस ग्रुप की तरफ से कोई एक्टिविटी फिर नहीं हुई है, कोई ऐसे कार्रवाई नहीं हुई है, कोई एक्टिविटी नहीं हुई है। तो उसके अलावा अब दूसरे ग्रुप की जहाँ तक बात है वो देखें कि वक्त बताएगा कि उनके साथ, जिस तरह मैंने कहा कि अगर आप नेगोशिएशन का सिलसिला भी जारी रखते हैं, नेगोशिएशन स्टॉप हो गई थी, डॉक्टर मालिक के दौर में था, हुआ, कुछ लोगों को कांटेक्ट किया, उनसे बात किया। 2021 में फिर ब्रामदक बुगटी से बात की गई, खान अफ कलात मीर सलमान दाऊद से बात की गई, नवाबजादा सरदारजादा बख्तियार डोंकी से बात की गई। तो ये उन्होंने काम किया है कि उसके बाद लेकिन स्टॉप हो गया था। साथ में अगर वो भी किया जाए और इनके लोग जो ग्रुप हैं उनसे, उनके रिश्तेदार, अजीज़, अकारिब, फैमिली, उनसे के थ्रू जो है उनसे रब्ता किया जाए, मेरे ख्याल में इनके अपने ग्रुप के लोग भी इनकी बात मानकर आ भी जाएंगे और दूसरे ग्रुपों पे इसके असरात पड़ेंगे। जी ठीक, बिल्कुल ठीक। अच्छा मसीन, इसी हवाले से हम जो अपनी डिस्कशन इसको कंटिन्यू करेंगे, लेकिन यहाँ पर एक ब्रेक का मुझे कहा जा रहा है। जब ब्रेक से वापस आएंगे तो बात करेंगे, आप हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, और अब प्रोग्राम में हम बात करेंगे भारत ने जो कश्मीर में, श्रीनगर में, जिसको मुकम्मल तौर पे जेल में तब्दील कर दिया है, वहाँ पर G20 इजलास मुनक्किद हो रहा है और किया जा रहा है, मेज़बानी कर रहा है भारत। लेकिन जिस अंदाज़ में उसको नाकामी हुई है अपनी सिफारतकारी में, वो एक तरफ, और जिस अंदाज़ में पाकिस्तान ने बड़े मौसर और मुदल्लिल अंदाज़ में भारत को पैगाम दिया है, क्योंकि हमारे वज़ीर ख़ारजा इस वक्त आज़ाद कश्मीर में कई दिनों से मौजूद हैं और मुसलसल भारत को यह पैगाम दे रहे हैं कि जो वो इक़दाम उठा रहा है वो किसी तौर काबिल कबूल नहीं है। इसी हवाले से हम बात करेंगे। हाफिज़ साहब, कितना बड़ा क्रेडिट पाकिस्तान को जाता है कि जिस अंदाज में ने मौसर सिफारतकारी की है, और हमें भारत जो है वो आलमी सतह पर तन्हाई का शिकार नज़र आ रहा है। देखिए नाज़िया, बात यह है कि G20 के ज़रिए भारत जो ड्रामा रचाना चाहता था वो तो बिल्कुल कतई तौर पर फ्लॉप हो गया। ना सिर्फ फ्लॉप हुआ है बल्कि आलमी सतह पर बेनकाब भी हो गया है, और इसके ज़रिए भारत के जो सियासी अज़ाइम थे वो भी आश्कार हुए हैं। और भारत ये जो तासुर देना चाहता था कि बड़ा पुरअमन इलाका है और यहाँ बड़ी तरक्की हो रही है, ये तमाम जो है वो, एक तो ये है कि आप पूरा देखें, श्रीनगर सरापा एहतजाज है, मकबूजा कश्मीर में मुकम्मल हड़ताल है, कश्मीरी अवाम सड़कों पर हैं और वो एहतजाज कर रहे हैं। तो ऐसे में इस माहौल में भारत ये तासुर देने में कि कश्मीर जो है वो उसका अटूट अंग है या कश्मीर एक पुरअमन इलाका है जहाँ तरक्की के बेहतरीन मौके हैं, बिल्कुल ये मनफी तासुर जो है पैदा हुआ है। दूसरा ये है कि पाकिस्तान ने इस हवाले से अपने दोस्त मुल्कों के ज़रिए जो काम दिखाया और जो हमारी सफारतकारी थी वो इस लिहाज से कामयाब रही कि चीन ने एक बड़ा पुरज़ोर तरीके से एक अलहदगी का ऐलान किया और उसके बाद सऊदी अरब हुआ और तुर्की की तरफ से अलहदगी का ऐलान हुआ। तो ये तमाम अहम ममालिक जब अलहदा हुए हैं G20 से और उन्होंने मकबूजा ज़ेर तसल्लुत इलाके में जाने से इनकार किया है, तो उससे भारत जो है वो सफारती तौर पर बिल्कुल तन्हा हुआ है और आलमी सतह पर यह तासुर कायम हो गया है कि भारत जो है वो मकबूजा कश्मीर के हवाले से जो तासुर दे रहा था वो कतई तौर पर दुनिया को काबिल कबूल नहीं है। और ये आप देखें कि पाकिस्तान की सफारतकारी का इस सबसे बड़ा सेहरा जो है वो वजारत ख़ारजा है, वजारत ख़ारजा को जाता है। वज़ीर ख़ारजा जो है 2 दिन से कश्मीर के दौरे पर हैं। आज उन्होंने बाग में कश्मीर के इलाके से कश्मीरी अवाम को, मकबूजा कश्मीर के अवाम को एक बड़ा मजबूत पैगाम दिया और उन्होंने ये बताया कि भारत जो तासुर दे रहा है कि दहशतगर्दी जो है और जद्दोजहद आज़ादी को एक मिलाकर एक वो दहशतगर्दी से ताबीर कर रहा है, ये बिल्कुल नाकाबिल कबूल है। दहशतगर्दी और जद्दोजहद आज़ादी 2 मुतज़ाद अनासिर हैं
اور کشمیری عوام کی جو جدوجہد ہے اس کو دہشت گردی سے تعبیر نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ اسے دیکھیں خود اقوام متحدہ میں لے کر گیا ہے انڈیا، اور انڈیا کے کہنے پر ہی وہاں استصواب رائے کی قرارداد منظور ہوئی ہے. اور اب عالمی برادری کو بلاول بھٹو نے ایک بار پھر یہ باور کرایا ہے اور یاد دلایا ہے کہ عالمی برادری جو ہے اقوام متحدہ کی قراردادوں پر عمل کرائے اور استصواب رائے کے لیے وہاں پر راہ ہموار کرے، تاکہ کشمیری عوام کو بنیادی حق ملنا چاہیے. ورنہ پاکستان کی جو اصولی موقف ہے، آج پھر انہوں نے یہ اس بات کا بھی اعادہ کیا کہ ہم کشمیر کی آزادی کے لیے 1000 سال تک جنگ لڑیں گے اور 1000 سال تک ان کے ساتھ رہیں گے. اور یہ وہ پیغام ہے جس سے کشمیری عوام کے، کشمیری نوجوانوں کے نہ صرف حوصلے بلند ہوئے ہیں بلکہ پاکستان کے موقف کی بھی عالمی سطح پر پذیرائی ہوئی. بالکل ٹھیک. اچھا رشید صافی صاحب، کسی بھی طور، کسی بھی اینگل سے کیا چشم پوشی ممکن ہے جو ڈرامہ بھارت وہاں رچا رہا ہے اور جو حقائق جو اس کے برعکس ہیں جو کہ پوری دنیا کو نظر آ رہے ہیں؟ دیکھیے، دنیا جو ہے گلوبل ویلیج کی صورت میں موجود ہے. انفارمیشن ٹیکنالوجی میں بہت زیادہ ترقی آئی ہے، گرچہ مقبوضہ جموں کشمیر اور پوری وادی میں انٹرنیٹ سروس کی جو معطلی ہے اس کو برسوں ہو گئے ہیں. بہت سارے ذرائع مسدود کیے ہیں بھارتی حکومت نے، لیکن اس کے باوجود جو مظالم ہے وہ کشمیری مسلمانوں کی جو آہ و بقا ہے وہ دنیا تک پہنچ رہی ہے. اور اس میں پاکستان کا کردار اور پاکستان کے دوست ممالک کا کردار جو ہے انتہائی اہمیت کا حامل رہا ہے. بلاول بھٹو زرداری صاحب نے نہ صرف اقوام متحدہ میں مودی کو گجرات کا بچر قرار دیا تھا، بلکہ آج بھی باغ کے جلسے میں انہوں نے بہت واشگاف انداز میں مودی کو دہشت گرد قرار دیا ہے. اور انہوں نے کہا، یہ اس بات کی بھی وزیر خارجہ نے وضاحت کی کہ ہم دہشت گردوں کی نمائندگی نہیں، شہیدوں کی نمائندگی کر رہے ہیں. اور مقبوضہ جموں کشمیر کے ہر گھر سے شہیدوں کے جنازے اٹھے ہیں، اور ہر گھر سے جو ہے وہاں پہ قربانیوں کی ایک لازوال داستان وہاں پہ موجود ہے. تو انہوں نے کہا کہ بھارت اس قسم کے جو اونچے ہتھ کنڈے ہے اس کے ذریعے کشمیر کی جو جینون جدوجہد آزادی ہے اس کو وہ نہ روک سکتے ہیں، نہ دنیا کی آنکھوں میں اب دھول جھونک سکتے ہیں. 3 دن سے بلاول بھٹو زرداری صاحب جو پاکستان کے وزیر خارجہ بھی ہے آزاد جموں کشمیر میں موجود ہے، اور ان کی موجودگی کا ایک مقصد یہی ہے کہ وہ مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کے ساتھ یکجہتی کے لیے وہاں پہ موجود ہے، اور ان کو یہ باور کروا رہے ہیں کہ چاہے انڈیا جس حد تک بھی جائے اپنی مکاری اور عیاری کے ذریعے جو مقبوضہ کشمیر کی جو حالت زار ہے اس کو چھپانے کے لیے پاکستان 2 قدم آگے ان کا یہ مکروہ چہرہ جو ہے دنیا کو دکھاتا رہے گا. اچھا ہمارے صاحب، میں پھر شہزادہ ذوالفقار صاحب سے بھی ان کی رائے لینا چاہوں گی، لیکن میں چاہوں گی ذرا آپ اس پہ رسپونڈ کیجئے گا. بڑے اہم ممالک ہیں، چین، ترکی، سعودی عرب سر فہرست ہیں، باقی دیگر ممالک نے بھی جانے سے انکار کیا، اور جو دیگر ممالک ہیں وہ اپنے نچلی سطح کا جو سٹاف ہے وہ بھیج رہے ہیں. تو یہ کتنی بڑی جگ ہسائی کی بات ہے بھارت کے لیے اس وقت؟ دیکھیں، ایک تو جو بھارت کی ایک کوشش تھی کہ وہاں پہ ایک ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری کے جو UN ریکگنائز ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری، اور حافظ صاحب نے اپنی ابھی تھوڑی دیر پہلے بتایا پاکستان نہیں گیا تھا. پہلی دفعہ جب یہ معاملہ UN میں آیا تو انڈیا اس کو لے گیا، جس کی وجہ سے یہ انٹرنیشنل ڈسپیوٹ بنا. اور اس کے بعد بے تحاشا ریزولوشنز ہیں جو مختلف موقع پہ آئیں، نہ صرف UN کی، OIC کی ہیں، UN کی جو ڈفرنٹ آرگنائزیشن ہیں جو ہیومن رائٹس کے اوپر گفتگو کرتی ہیں. تو اس میں تمام چیزوں کے اوپر ایک بات طے ہے کہ اٹس اے ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری، اور اس کے بعد UN کی ریزولوشن ہے کہ یہاں پہ پلیبسائٹ ہوگا، جس کے بعد کشمیر کے جو لوگ ہیں وہ اپنا اختیار جو انٹرنیشنل فرینچائز ہے ووٹنگ کا وہ کر کے جہاں پہ وہ جانا چاہیں وہ کریں گے. یہاں سے یہ بات شروع ہوتی ہے، اور یہ موقف آج بھی اسی طرح ہے. G7 کے جو G20 کی جن ممالک آپ ذکر کر رہی ہیں ان میں چائنا ایک اس وقت دنیا کی ایک بہت بڑی طاقت ہے جس نے اوپنلی کہا کہ اٹس اے ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری، وہاں پہ آپ رکھ کیسے سکتے ہیں. اچھا، اس میں مزے کی بات یہ ہے کہ اس میں جو ان کی ایکسپیکٹیشن تھی کوئی 200 کے قریب ڈیلیگیٹس نے آنا تھا، کوئی 60 کے قریب ٹوٹل آئے. اس وقت 9 لاکھ کے قریب وہاں پہ فوج ہے. اگر آپ ان کے مناظر دیکھیں، اور اس کا جو سب سے بڑا جو فنی ایسپیکٹ ہے وہ یہ تھا کہ وہاں پہ وہ تھا ٹورزم کے اوپر ایک یہ جو سمٹ تھا، تو آپ جو ہے کشتیوں کے اوپر سنائپر گنز اور وہ AK-47 اور وہ لے کے جا رہے ہو، ٹورزم بلا رہے ہیں. اچھا، اور آئے کتنے؟ 60 کے قریب وہاں پہ جو ہے ڈیلیگیٹس آئے، اور ان 60 کے اندر بھی چونکہ بھارت بھی G20 کا وہ ہے تو 25 سے 30 تو بھارت کے اپنے تھے.
باقی جو بڑے ممالک ہیں انہوں نے انکار کیا اور انہوں نے اپنی ڈاؤن گریڈ کر دی ریپرزنٹیشن، تھرڈ سیکرٹریز اور اس طرح کے وہاں پہ لوگ آئے. تو جس مقصد کے لیے انہوں نے یہ کوشش کی کہ انلیگل آکوپیشن کو لیجیٹمائز کریں، وہ دنیا کے سامنے آ گیا. وہاں پہ ٹاڈا لے لیں، وہاں پہ پوٹا لاز لے لیں، وہاں پہ جو ہے ان لافل ایکٹیویٹیز جو ٹیررزم کی پریونٹ، یہ سارے لاز دنیا کے سامنے آ گئے. UN کے ریپورٹرز نے اس کے اوپر کہا کہ ایک دنیا کی سب سے بڑی اوپن جیل ہے اس وقت جو کشمیر ہے. تو میرا خیال ہے کہ جو جس مقصد کے لیے کیا تھا وہ سارا وہ ان کے الٹا ان کو پڑ گیا. بالکل ٹھیک. اچھا شہزادہ ذوالفقار صاحب، سر ٹائم تھوڑا محدود ہے لیکن آپ کی رائے بڑی اہم ہوگی اس حوالے سے. سر پاکستان کی مؤثر اور جو ایک منظم آپ یہ کہیے کوشش کہ بھارت کا جو چہرہ ہے وہ دنیا کے سامنے آئے، عالمی برادری کو پتہ چلے کہ وہ کیسے علاقے میں یہ اجلاس منعقد نہیں کر سکتا جو کہ انٹرنیشنلی ریکگنائزڈ ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے، کیسے دیکھتے ہیں سر پاکستان کی اس مؤثر سفارتکاری کو؟ دیکھیں پاکستان نے اپنے میرے نقطۂ نظر میں پاکستان نے اپنی خوب سفارتکاری کی، اور یہ آج کی نہیں ہے، کافی عرصے سے چل رہی ہے کہ جو انہوں نے ایک تو ڈسپیوٹڈ جو ٹیریٹری ہے وہ اس کو پہلے ایک اسٹیٹس دیا تھا، پھر اس کے بعد انہوں نے اپنے اس میں جو تبدیلی کر دی آئین میں اور اس کو وہ اسٹیٹس بھی ان سے لے لیا. ایک تو یہ، دوسرا یہ ہے کہ ان کو شاید ان کے جو اینالسٹ ہیں ان کا یہ خیال تھا کہ بڑا کامیاب جائے گا اور اس کے بعد یہ بالکل لیگلائز ہو جائے گا اور بالکل ایک لوگ سمجھیں گے کہ سارا یہ اس کا ہے. لیکن اس کا اتنا بیک فائر ہوا، آپ دیکھیں کہ وہ شاید اس کو ابھی دوبارہ سے کوئی اس طرح کا پلان کرنا پڑے گا، شاید اس کو کس طریقے سے وہ کرے. ابھی ہمایوں خان صاحب نے بھی اور رشید صافی صاحب نے بھی بتا دیا، حافظ صاحب بھی کہہ رہے تھے، میں دوبارہ نہیں دہراؤں گا، کتنے لوگ آئے، کتنے کنٹریز نے، یہ بہت امپورٹنٹ کنٹریز ہیں جنہوں نے بالکل بائیکاٹ کیا اور کہا کہ آپ کہاں لے جا رہے ہیں. ایک اور چیز اس میں بہت امپورٹنٹ ہے، ہیومن رائٹس کے جو کونسل ہے اس کی یونائٹڈ نیشن کی، انہوں نے اپنے ریزرویشن کا اظہار کر چکے ہیں. وہ اپنے لیٹر کے ذریعے جو ہے پچھلے کئی دن سے جب انہوں نے پلان کیا وہ اس کو کہہ رہے ہیں کہ کیا جو ڈسپیوٹڈ ایریا ہے. دوسری ایک اہم بات، اب محبوبہ مفتی جو ہے وہ کوئی آزادی پسند لیڈر تو نہیں ہے، وہ تو انہی کے لوگ ہیں. ان کا کیا، جب انہوں نے وہ باتیں کرنی شروع کر دی، جب انہوں نے آئین میں تبدیلی کی، اس کا سٹیٹس ختم کر دیا اسپیشل، اور تمام انڈین ریزیڈنٹس کو بالکل الاؤ کر دیا کہ وہ وہاں جا کر سیٹل ہو سکتے ہیں، کاروبار کر سکتے ہیں، زمینیں خرید سکتے ہیں. مفتی جو محبوبہ مفتی ہے وہ بھی ان کی مخالف ہو گئے، اور انہوں نے محبوبہ مفتی نے سب سے پہلے بریک کیا کہ کتنے ریڈز ہو رہے ہیں، کریک ڈاؤن ہو گیا ہے، لوگوں کو ان کو کہیں بھی شک پڑ رہا ہے. کوئی آزادی پسند لیڈران تو نہیں تھے لیکن وہ یہ مانتے ہیں، شہروں میں رہ رہے ہیں، وہ نہیں مانتے ان کا تسلط انڈینز کا. یہ اس میں کافی ایک مشکل پیش آئی ہے انڈین کو، اور انڈین اس میں کامیاب نہیں ہوا. یہ بہت اچھی بات ہے، اور اس میں پاکستان کا ظاہر اپنا ایک سفارتکاری کا ان کا وہ رہا ہے، اور پاکستان کو ہمیشہ انڈین یہ کوشش کرتا رہا ہے کہ پاکستان کو تنہا کر دے، اور وہ یہ نہیں کر سکا. کوشش اس کی تھی. اب جو چائنیز رول جو ہے یا چائنا کا رول ہے، بڑا زبردست اس کا رول، سعودی عرب کا یا ترکیہ کا رول، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں سفارتکاری بھی اچھی طور پہ اپنے طور پر اس نے کام کر دکھایا. اور باقی انہوں نے جو پلان کیا تھا، یہ اگر کہیں اور کر لیتے تو شاید یہ کامیاب ہوتے اور لوگ جاتے بھی، لیکن انہوں نے اس G20 کے اس فورم کو استعمال کیا اپنے اس تسلط کو ایک غلط طریقے سے شامل کرنے کو، قبضہ کرنا اور اکوپائی کرنا، جو اکوپائی کیا ہوا ہے اس کے لیجیٹمائز کرنے کے لیے استعمال کیا، جس میں وہ بری طرح ناکام ہوئے. بالکل ٹھیک سر، بالکل ٹھیک، بہت شکریہ. جی نریندر مودی صاحب نے 22 جون کو امریکہ کا وزٹ کرنا ہے. اس سے پہلے G20 کے اندر تمام ممالک نے اپنی ریزرویشن بتا دی کہ کس قسم کی ہیومن رائٹس وائلیشن انڈیا کشمیر میں کر رہا ہے. اس کا ایک بہت بڑا امپیکٹ پڑے گا. UN کی مختلف اداروں نے جو ہے یہ کیا. تو اب یہ ہم نے دیکھنا ہے کہ اتنے بڑے ممالک اگر بتا رہے ہیں کہ انڈیا نے ایک اوپن جیل بنائی ہوئی ہے کشمیر کے اندر، تو پرائم منسٹر صاحب جب وہاں پہ انڈیا کے پرائم منسٹر جب جائیں گے اور امریکی صدر سے 22 جون کو ملیں گے، وہ کس منہ سے ملیں گے اور کس طرح وہ ملیں گے؟ اس کے ساتھ ساتھ ہمایوں خان صاحب ایک فالس فلیگ آپریشن کا بھی ڈرامہ رچایا جانا تھا جس میں الزام پاکستان چونکہ اب ان کا الیکشن آ رہا ہے تو اس میں بھی وہ ہے، اور یہ وہ پرائم منسٹر جن کو گجرات انڈیا کے اور انٹرنیشنل میڈیا نے ان کو قرار دیا ہے، ہم نے نہیں کر رہے. ایگزیکٹلی. بہت شکریہ شہزادہ ذوالفقار صاحب، سر آپ ہمارے ساتھ موجود رہے. حافظ طاہر خلیل صاحب، سر آپ کا بہت شکریہ. رشید صافی صاحب، سر آپ کا بہت شکریہ. ہمایوں خان صاحب، سر آپ تینوں کا بہت شکریہ. ناظرین، آپ نے پروگرام دیکھا. کیپٹل ویو سے فی الوقت اتنا ہی. ناظر خان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.